जी, हम ये जानते हैं कि कादियानी जमात जो है फ्री मेसन और मिशनरीज कंट्रोल नौआबादियाती निज़ाम जो था हिंदुस्तान के अंदर, ये इनके ज़ेर तरबियत हैं। और ये हर एक मंसूबा, हर एक अमल जो है, ये इनकी मुशावरत और इनकी हदायत के मुताबिक अंजाम देते हैं। कि ज़ाहिर है कि जैसे मैं बयान कर चुका हुआ हूँ कि ये मिशनरीज़ ने मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी मादर चौथ को वो बनाने के लिए कि जी ये कोई सच्चा है और ये कोई आलम दीन है, तो वो फिक्स्ड या डिज़ाइन जिसको कहते हैं वो मनाजरे भी करवाया करते थे, जिसमें मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की जय जयकार हो जाती थी। इसीलिए वो मुसलमानों का हीरो बनाने की कोशिश की। और ये इनका तरीका कार होता है, ये बड़े ऑर्गेनाइज्ड हैं। इनकी बॉडी लैंग्वेज, इनका ये ज़रूरी नहीं कि एक कादियानी दूसरे कादियानी को कोई मैसेज दे के समझाए कि मैं ये चाहता हूँ या तुम ये करो। इनकी बॉडी लैंग्वेज ऐसी होती है कि वो तरबियत याफ्ता हैं ये माचोद ना। लेकिन इसके बावजूद बहुत सारी कमज़ोरियाँ इनमें रह जाती हैं। झूठ जो है वो कभी भी हमेशा अपना तासुर कायम नहीं कर सकता, दायमी नहीं रहता। खैर, तो इसीलिए यहाँ मैं आज एक फिर इस मौजू के ऊपर बात कर रहा हूँ कि कैसे एक कादियानी जिसको मौलवी ज़हूर हुसैन फ़ातिह बुखारा कहते हैं, ये इस्मा चौथ की फ़ोटो भी आप देख सकते हैं। तो देखिए, ये आदमी जो है, इसका इंटरव्यू के कुछ मैं क्लिप्स भी लगा रहा हूँ साथ साथ में, लेकिन इसकी स्टोरी पहले आप सुन लें कि ये क्या कह रहा है। और इसकी कोई मंतक, कोई दलील ऐसी नहीं जिसके इसकी बातों के ऊपर यकीन किया जाए। पहली बात तो ये कह रहा है कि मुझे मिर्ज़इयों ने भेजा जाके तुम बुखारा के अंदर क्या बोलते हैं तबलीग करो कादियानियत की। जबकि ये बुखारा रशिया, ये उस ज़माने की बात है जबकि वहाँ रूस के अंदर नया नया बोल्शविक रेवोल्यूशन आया था। और ये उसके बारे में अपनी एक इंटरव्यू में जो भी है वो बयान कर रहा है। आप ये पहले सुने, फिर मैं इसके बाद अपना तबसरा करता हूँ। तो ये चीज़ हज़रत अक़दस के लिए, हमारे आका इमाम के लिए बड़ी तकलीफ दे थी कि वो मुल्क जिसमें खुदा की हस्ती का इनकार किया गया है, वो हम बर्दाश्त नहीं कर सकते कि देर तक उनके यही ख्यालात रहें। आपने मुझे हुक्म दिया कि मैं तुझे वहाँ भेजता हूँ। चुनांचे आपके इरशाद के बाद माह जुलाई 1924 में मैं कादियान से गया और ईरान का पासपोर्ट मुझे मिल गया। जब मैं ईरान पहुंचा तो मैंने हर चंद कोशिश की कि मुझे पासपोर्ट मिले, लेकिन मुझे पासपोर्ट नहीं मिला। बावजूद इसके, चूंकि मैंने जिंदगी वक्त की हुई थी और मेरे प्यारे आका हजरत साहबजादा मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब जो खलीफातुल मसीह थे, उनका इरशाद था कि तुम्हें जाना है। मैं बगैर पासपोर्ट के वहां से चला गया। वहां से जाते हुए जब पहली जगह अर्तक एक छोटा सा स्टेशन था और वो रूस की सरहद थी, जब मैं वहां पहुंचा तो उन्होंने मुझे गिरफ्तार कर लिया। मेरे साथ चंद जोड़े थे कपड़ों के, बिस्तर था, किताबें, दीनी किताबें थी, ये सामान मेरे साथ था। और जब मैं स्टेशन पर ही पहुंचा, रात का वक्त था, तो सिपाही ने मुझे पकड़ा। सिपाही ने देखा और देखने के बाद उसने उस वक्त तो खामोश हो गया। वहाँ स्टेशन पर ही एक दुकान थी, मैं वहाँ कुछ रात गुजारने के लिए ठहरा। तो वहाँ एक तुर्क ने, जो कि मुझे सरहद पार करने के लिए ले गया था, और वहाँ वो लाया, उसने उस दुकान में मुझे ठहराया। दूसरे दिन शाम को फिर मैं जब बुखारा के लिए जाने लगा तो मैं स्टेशन पर जा रहा था कि एक सिपाही, एक अफसर आया और उसने मुझे देखकर कहा कि तुम मेरे साथ चलो। चुनांचे वो मुझे ले गया और जो कैद खाना था अर्थक में, मुख्तसर सा छोटा था, वहाँ मेरे कुछ हालात दरियाफ्त करके मुझे उसने कैद कर दिया। मुझसे वो पूछते और मेरे हालात दरियाफ्त करते, और फिर सुबह जब शहरी का वक्त होता तो मुझे फिर कैद खाने में भेज देते। इस इसना में उनको मुझ पर चूंकि बहुत ज्यादा शक था, क्योंकि वो खुदा को मानते नहीं थे, वो समझ ही नहीं सकते थे कि एक नौजवान पढ़ा लिखा आदमी
जासूस होकर हमारे हालात मालूम करने के लिए आए। ये इतना खतरनाक जबरदस्त शक उनको पैदा हो गया था कि जो भी मैं कोई बात करता उसको वो इसी तरह मामूल करते कि ये तो जासूस है। चुनांचे उस वक्त मैंने अपने आका को मैंने ख्वाब में अपने आका को देखा, ज़ियारत की, और आपने मुझे फरमाया कि तुम्हें मैंने इसलिए नहीं भेजा है कि तुम बगैर किसी तबलीग के रात और दिन गुजारा करो, तुम्हारा फर्ज है कि तुम तबलीग करो। जब मुझे ये आपकी तरफ से तंबीह हुई तो मुझे बड़ी नदामत हुई। फिर मैंने ये सोचा कि मुझे चाहिए कि मैं ज़बान रूसी सीखूं, क्योंकि जब मुझे उनकी ज़बान नहीं आती तो मैं थोड़ी कैसे कर सकता हूँ। तो जिस कमरे में इश्काबाद के जिस कमरे में रखा हुआ था वो सियासी कैद खाना था। एक उर्लोफ नाम का आदमी था जो पायलट था और उसी ज़बान खूब अच्छी तरह जानता था, रूस का रहने वाला था, और 3-4 ईरानी थे जो वो भी मेरी तरह कैद होकर ईरान से यहाँ आए हुए थे। उनमें से एक ईरानी को मैंने फारसी में कहा, जो मैं थोड़ी बहुत जानता था, कि आप इनको कहें कि मुझे रूसी ज़बान सिखाएं। उसने मुझे पहले समझाया कि तुम पर तो सबसे ज़्यादा शक है, जब तुम रूसी सीखोगे तो उनको और ज़्यादा शक हो जाएगा कि ये तो हमारे हालात मालूम करने के लिए अब रूसी सीखने लगा। मैंने कहा कुछ हो, मैंने रूसी ज़रूर सीखनी है। चुनांचे मेरे कहने पर उसने उर्लोफ को, जो कि पायलट था, कहा कि इनको आप रूसी सिखाएं, ये आपसे दरख्वास्त करते हैं कि मुझे रूसी सिखाएं। चुनांचे उन्होंने मुझे रूसी सिखानी शुरू की और मैंने आहिस्ता आहिस्ता कुछ रूसी के अल्फाज, कुछ फिकरात सीख लिए, और मुझे रात और दिन यही ख्वाहिश हुई और खुदा से मैं दुआ भी करता कि ऐ खुदा तू मुझे रूसी सीखने की तौफीक दे, ताकि मैं कैद खाने में रूसी सीखूं और फिर उस ज़बान में मैं उनको इस्लाम की तबलीग करूं। क्योंकि जब मैं उनकी ज़बान नहीं जानता, वो मेरी ज़बान नहीं जानते, तो किससे मैं तबलीग कर सकता हूं। जी, ये जो आपने क्लिप सुना है ये कादियानियों का एक मुबल्लग जो रशिया में गया था, उसका नाम मौलवी ज़हूर हुसैन बताते हैं। ये गालिबन होशियारपुर या इधर का ईस्ट पंजाब का कहीं का था। तो वो ये बयान कर रहा है कि जब मिर्ज़ा महमूद वल्दुल जना को जब ये पता चला कि ये रूस के अंदर एक ऐसा इनकलाब आया है जो खुदा को नहीं मानते, मुल्हिद हैं, तो इसने मिर्ज़े ने या फिर इसको हुक्म दिया कि तुम वहाँ जाओ जहाँ मुल्हिद हैं, वहाँ जाके कादियानियत की तबलीग करो, लोगों को कादियानी बनाओ। तो उससे पहले वो जो मैंने देखा है, इसकी ऑटोबायोग्राफी में भी मुख्तसर सी मैंने देखी है, वो कहता है जब हुक्म मिला कि आप जाएं तो जो हमें बजट दिया गया वो बहुत कम था। तो फिर मैंने कहा कि ये तो बहुत कम किराया आप दे रहे हैं या अखजारात जो सफ़र वगैरह के। तो मिर्ज़ा बशीर ने कहा कि ये तुम कोई गरीब जमात है और तुम इतने मतलब पैसे डिमांड कर रहे हो, ये वो। तो फिर उसने कहा कि मैंने उनको जवाब दिया कि आप मुझे कोई भी पैसा ना दें, मैं पैदल चला जाऊंगा। तो लिहाजा मैं पैदल चलना शुरू हो गया। देखिए आगे ये जो है वो बता रहा है कि जब ये वहाँ क्या करने गया था, तनहा एक मरज़ई, वहाँ जहाँ पर के अल्लाह का नाम लिया जाए, ईसा मसीह का नाम लिया जाए, मूसा का नाम लिया जाए, मूसा अलैहिस्सलाम का, या किसी भी रिलीजियस पर्सनैलिटी का, मुक़द्दस हस्ती का, तो वो उठा के आपको क्या बोलते हैं, साइबेरिया में जबरी मुशक्क़त पर भेज देते हैं या फायरिंग स्क्वाड के सामने रख के मार देते हैं। और कोई ये तारीख़ यही है, तारीख़ यही है। ओके, तो जहाँ पर खुदा का नाम लेना जो है वो सज़ाए मौत है, इबरतनाक सज़ाएँ हैं, तवील अरसा जेलों में रख देते हैं। तो ये वहाँ पर जनाब भेजना तो फिर ख़ुदकशी है। और फिर आगे वो ये बता रहा है कि मुझे तो ज़ुबान तक नहीं आती थी उसकी, क्या बोलते हैं, रशियन, और बहुत बेसिक चंद एक जुमले फ़ारसी के आते थे। और फिर आगे ये मुझे ये बताया जाए कि जब आप एक ऐसे मुल्क में लोगों को भेज रहे हैं कि जहाँ पर मजहबी लोगों को फ़ौरन सज़ाए मौत दी जाती है, और फिर उसके बाद
اس کو آپ اپنے لٹریچر کی اپنے یعنی دین کی قادیانیت کی بکس بھی ساتھ دے کے تو اس کو وہاں بھیج رہے ہیں. تو یقیناً اور یقیناً جب ایک آدمی زبان نہیں جانتا وہ روسیوں کو کیسے، اول تو وہاں اجازت نہیں ہے، قانونی طور پہ بالکل اجازت نہیں ہے کہ کوئی وہاں پر تبلیغ کر سکے کسی بھی مذہب کی، تو یہ کیسے اس کو وہاں بھیج دیا گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اصل مسئلہ تبلیغ کا نہیں تھا. اصل مسئلہ کیا تھا کہ جس الزام میں رشین نے یا سوویٹس نے اس کو اریسٹ کیا وہ یہ تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ تم کو انگریزوں نے بھیجا ہے کہ تم یہاں کے حالات جان سکو اور جاسوسی کر سکو. اور پھر کیونکہ جو ڈیٹیل میں جو اس کا لکھا ہوا ہے تو وہ یہی ہے کہ وہاں اس زمانے میں جو ہے بولشوک کی ریڈ آرمی اور وائٹ آرمی کی لڑائی بھی ہو رہی تھی، اور اسی دوران جو ہے برطانیہ کے بڑے مشہور کیا بولتے ہیں جو جاسوس وغیرہ ہوتے تھے، ایک ہینری بین تھا، ایک سڈنی، کچھ یہ 4-5 ایسے نام ہیں جو اس وقت میرے سے ایکچولی انہوں نے یہ برٹش انگریزوں کے جاسوس تھے جن کو خاص طور پہ سوویت یونین میں جو بولشوک ریولوشن آیا تھا اس کی جاسوسی کے لیے جو ہے وہ ایک انہوں نے سیل بنایا ہوا تھا جس میں کچھ افریقن بھی تھے، کچھ انڈین بھی تھے، کچھ اور بھی ممالک کے عرب کنٹریز کے بھی وہ برٹش جاسوس تھے جو کہ ماسکو یا سوویت یونین میں جا کر مختلف علاقوں میں وہ یہ کرتے تھے کہ جی ہم یہاں سٹڈی کرنے آئے ہیں یا کمیونزم کو ریڈ کرنے آئے ہیں، بظاہر ان کو یہ. تو اسی میں جو ہے بہت سارے جاسوس اس زمانے میں انگریزوں نے یہاں بھیجے تھے یہ رشیا کے اندر یا سوویت یونین کے اندر. تو ان میں سے کچھ لوگوں کو اریسٹ کر لیا گیا، کچھ بھاگ گئے، کچھ کیونکہ جو برٹش اور ویسٹرن پاور جو تھیں وہ جو وائٹ آرمی تھی وہ ان کو سپورٹ کر رہے تھے اور ان کے ساتھ اپنے جاسوسوں کو وہاں پینیٹریٹ کروا رہے تھے. تو جو اس کو یعنی مرزا محمود وہ مادر چوت کیسے ایک آدمی کو اپنے قادیانی کو وہاں بھیج رہا ہے جہاں اجازت بھی نہیں ہے، جو زبان بھی نہیں جانتا، جو جناب جس کے پاس پیسے بھی نہیں ہے، بقول اس کے کہ اس نے پیدل ٹریول کیا ٹو سیو قادیانیز منی، جماعت کے پیسے بچانے کے لیے. ہاؤ اٹ از پاسبل؟ اوکے، آپ میں وہ کہتے ہیں میں جولائی 1922 میں ٹریول شروع کیا فرام قادیان ٹو بخارا، وہ تھرو مطلب یہی راؤٹ ہوگا جو کہ ایران کا تو اس نے لکھا ہوا ہے کہ وہ جو ہے وہ ترکمنستان کے بارڈر پر جو ہے وہاں پر گیا اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ. تو یہ بالکل اور بالکل ایک واضح جھوٹ ہے ان کا. تو اصل حقیقت کیا ہے جو میں بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہی ہے کہ یہ انگریزوں کے اتنے زیادہ فرما بردار تھے یہ ماچود قادیانی کہ انہوں نے جب ڈیمانڈ کی کہ ہمیں مرزائی چاہیے سوویت یونین جیسے مشکل علاقے میں جہاں چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر ملینز آف رشینز کو جو انہوں نے سپیئر نہیں کیا وہ مار دیتے تھے، تو ایک مولوی کو وہاں بھیجنے کا کیا مقصد تھا؟ یقیناً یہ کمٹمنٹ تھی مرزائیوں کی کس کے ساتھ؟ انگریزوں کے ساتھ. جو آپ حکم دیں گے ہم وہی کریں گے. انہوں نے ملینز آف پیپل جو ہے یہ بہن چودوں نے وہاں پر کیا بولتے ہیں کمپین کی انسائیڈ انڈیا کہ ان کے سیکنڈ ورلڈ وار اور فرسٹ ورلڈ وار میں بھی جو ہے وہ بھرتی کرتے تھے لوگوں کو لالچ، اور اتنے غریب لوگوں کو ہندوستان کے انہوں نے برطانوی فوج کے لیے بھرتی کیا، اور ان بیچاروں کو بنیادی تربیت بھی نہیں تھی اور وہ انگریز ان کو پہلے مورچوں پہ بھیج دیتے تھے. اوکے، تو وہ جناب پھر آرڈر پیچھے سے دیتے تھے کہ تم رش کرو
रश करके तो जर्मनों के मोर्चे में जाओ। जर्मनों ने मशीन गन लगाई होती थी, वो बेचारों के पास कोई हल होता नहीं था। अगर वो ऑर्डर को फॉलो नहीं करते थे, पीछे से बरतानिया वाले गोलियां मार देते थे, और फिर वो मजबूरन वो भाग के तो कहते थे चलो शायद इसमें बच जाए, तो वो दूसरे के ट्रंच में जाके घुस जाते थे और ये और वो। हो ऐसे गलत तरीके से इस माचोद जमात ने कैसे कैसे लोगों को जो है ना इस्तेमाल किया है। ये आप देख लें, ये 1917 या 18 का तराशा है जिसके अंदर क्या लिखा हुआ है मैं आपको बता देता हूँ। जी हाँ, ये इन्होंने बेशुमार हिंदुस्तान के लोगों को चंगों के नज़र कर दिया, सिर्फ़ और सिर्फ अंग्रेज़ों की खुशनुदी के लिए और उनसे मराहत हासिल करने के लिए। अब ये है जी जनाब 3 अगस्त 1918 का मतलब अल-फज़ल का तराशा। ये वो जो है मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का बेटा जो है वो मदरचोद हुक्म दे रहा है। चूँकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का मदरचोद बेटे के हुक्म से तमाम जमात अहमदिया हर जगह हर मुमकिन तरीक़ से अपनी मौसन गवर्नमेंट के लिए इमदाद जंग में मसरूफ़ है, इसलिए हर शख्स के लिए ये भी एक आसान तरीक़ है कि मैंने जो कई मुख्तलिफ़ मज़मूनों के इश्तिहारात शाया किए हैं, अखबाब मंगवा कर अपने अपने इलाक़ों के मुअज़्ज़िज़ीन में तकसीम करें या ऐसी जगहों पर चस्पा करा दें जहां अवामुल नास पढ़ सकें, और फिर ज़ुबानी भी तहरीक करें जहां ज़्यादा तादाद में जिस इश्तिहार की ज़रूरत समझें थोड़े से ख़र्च से, मसलन 1.5 रुपया सैकड़ा के हिसाब से मंगवा कर बहुत मुफीद नताइज हासिल कर सकते हैं। इस तरह सिर्फ 1.5 रुपया के ख़र्च से भी सैकड़ों आदमियों को तहरीक दी जा सकती है। मतलब इसमें यह होता था कि कादियानियों के जो इश्तिहार वगैरह के बरतानिया की मदद करें और हम लोग जो हैं ये इनकी जंग को अपनी जंग समझें, लिहाजा रज़ाकाराना तौर पर जो है फ़ौज वगैरह में शामिल हों, डोनेट करें और दैट नहीं हो। तो आई मीन ये हालत है। तो यहाँ माचोद हरामज़ादे कुतीरे बच्चे दल्ले गांडू किस्म के जो लिबरल्स हैं, वो कश्ती के बच्चे, वो अपनी माओ के नाले खोलने वाले कादियानियों के लिए वो गांडू जो हैं यहाँ चुप ये होता है तरीका कि आगा वसीम इन सारे मूजी जानवर माचोद जो हैं लिबरल वगैरह और मौलवी भी इनको बिल्कुल जाग की तरह बिठा देता हूँ इंशाअल्लाह। मेरा इसमें कुमाल नहीं है, सिर्फ कुमाल सच का है। सच जिसकी ज़ुबान से भी निकलेगा इंशाअल्लाह ताला वो हमेशा जो है कामयाब रहेगा। आखिर उन्होंने तंग आकर एक दिन मुझे वो शाम के मगरिब के इशा के करीब 2 सिपाही आए, मुझे निकाला और एक ऐसे कमरे में जो वो भी तन्हा था लेकिन वो तारीक कमरा था, उसमें वो मुझे रखना चाहते थे। वो रस्सा लाए, उस रस्से पहले तो उन्होंने मुझे मारा और फिर रस्से के साथ मेरे दोनों बाजुओं को पीछे की तरफ करके खूब बांधा और मुझे उससे सख्त दर्द हुई। फिर मुझे लिटा दिया और लिटाकर दोबारा बांधा, फिर एक चौड़ा तख्ता लाए और उस चौड़े तख्ते पर लिटाकर तीसरी दफा मुझे बांधा और उस अंधेर कोठरी में वो मुझे दाखिल करके वो चले गए। और उस वक्त जब वो चले गए तो मैंने अल्लाह ताला से दुआ की कि ऐ खुदा तू खूब जानता है कि मैं तो तेरी तौहीद को फैलाने के लिए अपने आका के मातहत आया हूँ और ये मुझ पर गलत एक गुमान करके बदजनी करके वो मुझे समझते हैं कि मैं अंग्रेज़ों का जासूस हूँ और तू खूब जानता है कि मैं तो इस करके नहीं आया। ऐ खुदा तू मेरे आका को खबर दे कि मैं इस तकलीफ में मुब्तला हूँ, तब वो हुजूर आपकी जनाब में दरख्वास्त करें, दुआ करें और इस तरह से अल्लाह ताला अल्लाह ताला मेरी दुआ को कबूल करे और मुझे मखलिस मिले। देखिए खुदा की शान है, उस वक्त मैं ये दुआ कर रहा था और उस वक्त हज़रत खलीफातुल मसीह सानी जो थे, खुदा ताला ने मेरी इस तकलीफ का नज़ारा उनको दिखा दिया कि ये इस तरह तकलीफ में मुब्तला है और उसको तकलीफें दे रहे हैं।
चुनांचे जब मैं 2 साल के बाद कैद खाने से फारिग होकर मुझे उन्होंने निकाल दिया, क्योंकि यकीन हो गया था ये जासूस नहीं, कादियान गया, तो वही मेरे उस्ताद हजरत आबू रशीद साहब ने मुझे बताया कि इस तरह से हुजूर को तेरे मुतल्लिक बतलाया गया था और ये नज़ारा दिखाया गया था। हुजूर ने दूसरे दिन ही हजरत मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहब जो नाज़िर अमूर खारजा थे उनको बुलाकर कहा कि मैंने इसके मुतल्लिक ये देखा है, आप फौरन मॉस्को में खत लिखें इनके वहाँ जो बरतानिया का जो उनका उसके ज़रिए से कि 1 साल हो गया है, हमने इसको भेजा है यहाँ तबलीग के लिए और अल्लाह ताला की तौहीद को फैलाने के लिए, लेकिन हमें कुछ पता नहीं लगता इसके हालात का, हमें शक है कि ये कैद खाने में है, उसको तकलीफें दी जा रही हैं, आप उसको कोई तकलीफें देते हैं और आप उसको छोड़ते हैं। चुनांचे ये खत गया और ये तो मुझे बाद में जब मैं गया तो उस वक्त पता लगा, लेकिन जब मैं सुबह हुई, हाँ उस वक्त मुझे पेशाब आया और मैं हरकत भी नहीं इधर उधर कर सकता था, जहाँ जहाँ मेरे बदन पर पेशाब पड़ा मेरे पेट पर उसमें तेजाबी मादा पैदा हो गया था और मेरे ऊपर का चमड़ा जो था पेट का वो जल गया। अभी तक के 50 साल हो गए हैं, अब तक भी उसका असर वो मेरे पेट पर है। खैर दूसरे दिन सुबह हुई और उन्होंने 2 सिपाही आए और उन्होंने जी हाँ, आपने ये क्लिप में सुना है ये मौलवी ज़हूर हुसैन, ये माचौद क्या कह रहा है कि भाई मैं वहाँ तबलीग के लिए गया था। कितनी यानी गैर मंतकी सी बात है। मिर्ज़े ने कहा कि जाके तुम वहाँ तबलीग करो, कोई भी आदमी हो तो उससे कहे मिर्ज़ा साहब ठीक है मैं जाता हूँ, लेकिन मुझे 2 लफ्ज़ रूसी के तो समझा दो। ओके, कादियान में हर किस्म का जो है वो लाइब्रेरी है, हर चीज़ें हैं, तो कम अज़ कम मैं वहाँ जाके जो तबलीग करूँगा तो ओके पहन चलो मैं इशारों की ज़ुबान से तबलीग करूँगा हैं। और वो भी कह रहे मैं पैदल गया। ले 10 कि ये हमारी जमात इतनी गरीब है, ये भी कितना झूठ है कि जनाब अली मैं पैदल गया। तो खैर आगे इसने झूठ लिखा हुआ है कि वो असल कहानी क्या है इसकी जो किताब में, वो यही है कि ये वहाँ जैसे ही रशिया के अंदर क्या बोलते हैं एंटर हुआ है, तो ये बुनियादी तौर पर एक दुकान के अंदर जाके इसको छुपा दिया गया। छुपा इसलिए दिया गया कि ये आदमी जो है यहाँ इस इलाके में बॉर्डर एरिया में बहुत ज़्यादा जासूस हैं बरतानिया के, ये वो, तो ये ना हो कि इसको मिशन से पहले ये पकड़ा जाए। तो जब वो वहाँ जाके छुपा इसलिए था कि वो उसकी शनाख्त ना हो सके, फिर इसने अपना भेस बदल के तो वहाँ से 3-4 दिन के बाद जब निकला है तो वो एयरपोर्ट, नॉट एयरपोर्ट क्या बोलते हैं, स्टेशन के ऊपर पकड़ा गया। ओके, क्योंकि उसको ज़ुबान नहीं आती थी, चेकर हुआ तो उन्होंने फिर इन्फॉर्म कर दिया। ये असल स्टोरी है। तो बहरहाल ये आप मुझे ये बताएं, हाँ आगे ये जो बता रहा है कि जो बुनियादी चीज़ ये है कि जब मिर्ज़ा महमूद को पता चला कि वो वहाँ अरेस्ट हो गया है, तो फिर उसने हुक्म दिया कि तुम अपने मर्ज़ई को, जो इनका फॉरेन अफेयर का था जो भी माचोद, तो उसको कहा कि जाके तुम मॉस्को को में जो रशियन ब्रिटिश एम्बेसडर है उसको जाके अप्रोच करो कि हमारा एक जासूस पकड़ा गया या मुबल्लग, तो उसके लिए जो है ये सफारती कोशिश करें, और उसकी सफारती कोशिशों से जो है इसको वहाँ से रिहाई मिली। यानी ये मैं मुख्तसर सा बता रहा हूँ। तो साफ बताया जाए भाई अंग्रेज़ों का कोई कंसर्न था तो उन्होंने सफारती तौर पे बोल्शेविक को कहा कि इस बंदे को रहा करें। वो मुबल्लग को क्यों करेंगे जी, मुबल्लग उसका क्या लेना तेरा, वो कोई ईसाइयत का मुबल्लग था हाँ? इंडियन को तो वो 4th 5th ग्रेड सिटीजन नहीं समझते कि अगर वो किसी मुल्क की जेल में हो गया तो वो मतलब डिप्लोमेटिक जो है वो उस लेवल तक जाके एक इंडियन को बचाने के लिए करेंगे। नो, जासूस था माचोद। ओके, तो ये हालत है। कहते हैं जी हम मजहबी हैं माचोद, जासूसी तुम कर रहे हो अंग्रेज़ों के लिए, हरामजादो। मैं ये तुम्हारे में ध्यान देना चाहता है, लेकिन मैंने ये बयान करा वो फिर मुस्कुरा पड़ा, कुछ उसको यकीन हो गया कि ये अपने मौके से टलने वाला नहीं है। फिर उसने मुझे पूछा कि तर्जमान को ऐसा पूछो कि तुम मुझे अपने हक में कैसा समझते हो। मैंने कहा कि जब 2 दिन पहले आप मुआयने के लिए तशरीफ लाए तो पहले एक सिपाही आया और उसने आपके आने की खबर दी कि वो बदल कर नए आए हैं और वो
تھے تو خدا تعالیٰ نے میرے دل میں ڈالا کہ وجود شما برائے من رحمت ہے، کہ آپ کا وجود میرے لیے رحمت ہے۔ خیر اس کے بعد پھر میں نے اس کو بتایا کہ آپ نے ایک ایسے آدمی کو قید کیا ہوا ہے جو اس عظیم الشان ہستی کا جو خدا کی طرف سے آئے ہیں ان کا ادنا ترین خادم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ جو عظیم الشان جنگ 14 کی میں ہوئی تھی اس سے پہلے کچھ سال پہلے بتا دیا تھا کہ ایک عظیم الشان جنگ ہوگی، ایک نشاں ہے آنے والا آج سے کچھ دن کے بعد، جس سے گردش کھائیں گے دیہات شہر اور مرغوبات۔ اور یہ شعر تھے، ان کی علامات میں نے بتایا کہ یہ انہوں نے فرمایا ہے، اور اس کی علامت یہ بتائی ہے کہ اس جنگ میں اس کے نتیجے میں خود ذات جو روس کا شہنشاہ ہے اس کی حالت نہایت ہی عبرتناک ہو جائے گی، کیونکہ وہ اپنی رائے پر ظلم کر رہے ہیں، اور جو ہاتھ اس کے لیے اٹھیں گے اس کو مارنے کے لیے وہ خدا کے منشا کے مطابق اٹھیں گے، کیونکہ جب خدا تعالیٰ قرآن شریف کی روح سے کسی کو بادشاہ بناتا ہے اور پھر چھینتا ہے تو ایسے نہیں چھینتا، اس کی بے راہیوں کی وجہ سے اور اس کے قصوروں اور جرموں کی وجہ سے اس سے وہ نعمت لے لیتا ہے۔ جی آپ نے یہ کلپ بھی سن لیا ہے جس میں وہ مولوی ظہور حسین بتا رہا ہے کہ اس کے اوپر ٹارچر ہوا، اس کو جاسوس سمجھا گیا، یہ وہ اس کی جو بیان ہو رہا تھا، پھر اس نے افسر کو بتایا کہ جناب علی جو زار ہے وہ جو ہے اس کے عبرت ناک انجام کا جو ہے وہ تو مرزا غلام قادیانی کنجر نے پتہ نہیں 20 سال پہلے بتا دیا ہوا تھا یہ وہ۔ تو اب مسئلہ یہ ہے، یہ بتا کیا رہا ہے کہ میں 1924 میں وہاں گیا تھا جاسوسی تبلیغ کے لیے سوویت یونین میں، اور وہاں اریسٹ ہو گیا، رائٹ اوکے۔ پھر اپنے انٹرویو میں بتا رہا ہے کہ میں نے کہا ہماری تو جماعت کی پیشن گوئی ہے کہ اس کا انجام بہت برا ہوگا، کیا زار کا نکولائی کا جو بھی ہے، تو یہ جو ہے ہماری پیشن گوئی ہے۔ تو دیکھو یار میں حیران ہوں، اور وہ ماچوت اس حرامزادے کو یہ بھی نہیں پتا کہ یہ 1918 میں ہی کیا بولتے ہیں کمیونسٹ مادر چودھوں نے ظلم کرتے ہوئے اس کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی مار دیا تھا۔ یعنی یہ اس وقت وہاں گیا ہے جب کہ وہ مر چکا ہوا تھا، قتل ہو چکا ہوا تھا ساری فیملی کے سمیت، اور یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے بتایا کہ ہماری پیشن گوئی ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوگا، اور آگے بتا رہے یہ ہو کر رہے گا، ہو تیری ماں۔ اگر یہ ایسی بات ہوئی ہوتی تو سب سے پہلے وہ رشین جو ہے نا اس کو 10 بار سزائے موت دیتے، بیٹھ جو 4 سال پہلے تو ہم نے اس کا پورا خاندان مار دیا، تیری پیشن گوئی کہہ رہی ہے کہ یہ ہماری پیشن گوئی ہے۔ تو یعنی یہ ایسے ایسے ماچت جھوٹ بولتے ہیں۔ ابھی آپ دیکھیے اگر، اور یہ جیسے میں بتا چکا ہوں جو واقعہ بیت جاتا ہے نا اسی واقعے کو فوراً یہ قادیانی بتاتے ہیں کہ جی ہمارے مرزے نے تو فلانے وقت میں 20 سال پہلے 100 سال پہلے یہ بتا دیا تھا۔ پہلے نہیں بتاتے، جب واقعہ ہو جاتا پھر کوئٹہ میں بم کیا زلزلہ آیا تو انہوں نے جی دعویٰ کیا ہے تو ہمارے پیشن گوئی ہے، ہر ایک چیز، فرسٹ ورلڈ وار، سیکنڈ ورلڈ وار، سارا کچھ اوکے۔ اب آپ دیکھیے فرض کیا کہ یہی اس کی پیشن گوئی ہوتی کہ زار کا انجام بہت برا ہوگا، یہ ہوگا، تو یہ ہے جی زار واز کلڈ جولائی کے 2nd ویک میں 1918 میں، اس کی ساری فیملی کے ساتھ، رائٹ، جولائی کے 2 ویک میں اوکے۔ اور یہ ہے جی 27 جولائی 1918 کا الفضل اوکے۔ وہاں یہ انہوں نے، یہ میں نے گرین رنگ میں مارک کیا ہوا ہے، لکھا ہوا ہے سابق زار روس گولی سے اڑا دیے گئے۔ لندن 20 جولائی روس کا ایک سرکاری پیغام مظہر کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے سابق زار روس کو گولی سے مار دیا گیا، یعنی وہ ساری خبر بتائی ہوئی ہے۔ اگر یہ ان کی پیش گوئی ہوتی مرزا قادیانی مادر چوت کی تو انہوں نے مین کے اوپر لکھنا تھا کہ دیکھو ہماری ایک اور پیش گوئی پوری ہو گئی، لیکن انہوں نے چھوٹی سی یہ خبر دی ہوئی ہے کہ وہ بھی آفٹر کتنے دن کے بعد، 2 ویک کے بعد کی اوکے، کہ بھی اس کو کمیونسٹوں نے مار دیا اوکے۔ تو جو دلیل ہے کہ اس وقت تو انہوں نے یہ پروپوگیٹ نہیں کیا کہ یہ ہمارے
مرزائی کی پیش گوئی صحیح ثابت ہوئی ہے. اوکے, اس ماچوت کو تو ویسے نبوت کا نہیں نجومی ہونے کا دعویٰ کرنا چاہیے تھا. چلیں خیر, تو یہ بھی جھوٹ جو ہے ان کے اپنے, یعنی اتنا بڑا واقعہ ہو گیا کہ زار رشیا جس کی 20 سال پہلے ان کے مرزے نے پیش گوئی کی تھی کہ اس کے ساتھ یہ ہوگا, اور جب یہ ہو گیا ہے تو وہ انہوں نے صرف اور صرف یہ یورپ کی خبروں کے اندر ایک چھوٹی سی چند لائن کی بتا کے دے دی ہوئی ہے. اس میں یہ کہیں مینشن نہیں کیا انہوں نے کہ یہ تو ہماری پیش گوئی تھی. تو یہاں جو بھی آپ بعد میں ایڈ کر لیں وہ کر لیں, لیکن ریئلٹی از ڈفرینٹ. کہ آپ ذرا صبر کریں, میں اس کی بات سنوں تو پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کس نے کیا کہا. پھر میں یہ کہہ کر خاموش ہو گیا کہ آپ نے فرمایا کہ زمین آسمان ٹل سکتے ہیں لیکن یہ واقعہ ضرور ہو کر رہے گا کیونکہ خدا نے مجھے یہ کہا. آپ نے فرمایا وہی حق کی بات ہے, ہو کر رہے گی بے خطا, کچھ دنوں کر صبر ہو کر متقی و بردبار. کچھ دنوں سے مراد چند سال ہیں کہ چند سالوں کے بعد یہ واقعہ بنے گا. چنانچہ انہوں نے ترجمہ کر کے یہ بتایا. اس کا اس پر اتنا گہرا اثر ہوا کہ اس نے ترجمان کو کہا کہ اس کو کہو کہ میں آئندہ تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی, اور اگر کوئی یہ تو سب سے بڑا افسر تھا, کوئی افسر بھی تیرے خلاف کہے گا تو میں اس کی بات رد کر دوں گا, اور جو آپ کہیں گے میں وہ بات مان لوں گا. نہ صرف یہ کہا بلکہ ترجمان کو کہا یقیناً ہے, مجھے اچھی طرح پتہ ہے اے خدا یقیناً ہے. ابھی میں دوسری دفعہ کہنے لگا تو میرے دل میں مان ڈالا گیا کہ وہ جو لینن کا فوٹو ہے جس نے کہا تھا کوئی خدا نہیں, تو اس کے متعلق بھی کچھ کہو. اس وقت میں نہایت ہی کمزور تھا اور نحیف تھا تکلیفیں اٹھا کر. جب میرے دل میں یہ خیال آیا تو میں نے بڑے جوش سے اس کی طرف انگلی اٹھا کر کہا کہ اس نے بہت ہی برا کہا ہے جس نے کہا خدا نے. اون اوچن پل کو گواری کی بک دنیا. وہ حیران پریشان ہو گئے کہ یہ اس نے کیا کہا ہے. میں نے کہا اگر خدا نہیں تو ہم دوست کس کے, یہ دوسری کام سب دوست, ہم دوست کیسے ہوئے. پھر اس کے بعد میں نے کہا کہ ہمیں قرآن نے یہ کہا ہے جو اس مسلمانوں کی کتاب ہے اور وہ خدا کی طرف سے ہے کہ ایک خدا پہلے ہے, وہ بمنزلہ باپ کے ہے, اور میں اور آپ سب جو ہیں بمنزلہ بیٹوں کے ہیں, اور آپس میں ہم بھائی بھائی ہیں. کیوں ہم بھائی ہیں؟ اس لیے کہ ایک خدا بمنزلہ باپ کے ہمارا ہے. جب میں یہ کہہ چکا تو بات ختم ہو. یہی وہ دیکھنا چاہتے کہ آیا واقعی یہ جاسوس ہے یا یہ مبلغ ہے, یہ مشنری ہے. چنانچہ اس کے بعد میرے سامنے 6 7 8 آدمی جو بیٹھے ہوئے تھے وہ میرے سامنے آئے, میرے پاس کھڑے ہو کر ادب سے کھڑے ہو گئے اور مجھ سے مسافر کرنے لگ پڑے, اور انہوں نے کہا کہ آپ فکر نہ کریں, آپ تم تک جلدی فیصلہ ہو جائے گا. چنانچہ یہ بیان دے کر سپاہی مجھے واپس وہاں لے گیا, اور پھر کچھ دنوں کے بعد جب سردی کچھ کم ہوئی تو مجھے قید خانے میں لے جایا گیا, اور کچھ عرصے کے بعد قید خانے سے فارغ کر کے مجھے ایک انہوں نے سرٹیفکیٹ دیا کہ یہ تحقیق سے پتہ لگا کہ یہ مبلغ ہے, واقعی مشنری ہے, جاسوس نہیں ہے, ہم اس کو واپس کرتے ہیں. جی آپ نے یہ 2 کلپ سنے جس میں ایک میں تو وہ بتا رہا ہے کہ یہ ہو کر رہے گا. ہاں, کہ یعنی کیا ہو کر رہے گا کہ جو مرزا غلام قادیانی مادر چوتھ نے کہا تھا کہ بھئی وہ زار کا انجام برا ہے اور وہ مار دیا جائے گا, ظالم ہو ظلم کا اور یہ اور وہ. تو اب یہ 1924 میں جا کے اس کو بتا رہا ہے کہ لینن کا یہ زار کا یہ حال ہونے والا ہے یا چند ایک سالوں میں ہو جائے گا. اوکے, حالانکہ وہ اس کو بیچارے کو مرے قتل ہوئے ہوئے 4 سال بیت چکے ہوئے ہیں. یہ مادرچوت کتنے جھوٹ بولتے ہیں. خیر, تو اب دوسری جگہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے جب وہ دیکھی اس کی لینن کی فوٹو, یعنی اس کی بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ اس کا جب انٹرویو لینے کے لیے بہت سارے آئے KGB کے لوگ اور یہ اور وہ, تو یہ وہاں گیا اور دفتر میں اس نے جب وہ دیکھا کہ لینن کی فوٹو لگی ہوئی ہے تو میں نے ان کو بے جگری سے کہا کہ یہ بندہ جو ہے اس نے جھوٹ کہا ہے, یہ وہ کہ خدا کوئی نہیں ہے اور یہ نہیں. یار وہ لینن کو تو خدا سے زیادہ مانتے تھے وہ ماں چوتھ. اس کے خلاف کوئی اس کا نام لے لیں تو وہ فائنڈ آؤٹ کرتے تھے کہ یہ کوئی پارٹیزان ہے جس نے اس کا نام لیا ہے یا کہ کوئی عام آدمی ہے. تو جو عام آدمی ہوتا تھا اس کا پتہ بھی نہیں چلتا تھا, کیونکہ ظاہر ہے وہ جانتے ہیں کہ عام آدمی نفرت ہی کرتا ہے لینن سے. تو یہ حالت تھی وہاں پر. اور یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے آفیشلز کے درمیان اور ایک نہیں درجنوں کے درمیان میں نے کہا کہ یہ آدمی جھوٹ بول رہا ہے, اس نے غلط کیا ہے کہ خدا کو نہیں مانتا.
تو وہ جو انٹرویو لینے والے تھے وہ کون سے خدا کو مانتے؟ اگر حقیقت میں ایسا ہوتا وہ اسی وقت پکڑ کے اس کو 6 گولیاں مارتے سر پہ. اوکے، تو یہ ایسے ماچو جھوٹ بولتے ہیں، ایسا کرتے ہیں صرف اپنے آپ کے لیے کہ جی ہمارے لوگ اتنے قربانیاں دینے والے ہیں، ہمارے لوگوں نے ملحد کے سامنے، کمیونسٹوں کے سامنے، یہ وہ آل دیٹ کریپ، جھوٹ اور جھوٹ اور جھوٹ. بنیاد ہی جس چیز کی جھوٹ پر ہے ان کی کوئی بات نہیں مانی جا سکتی. اور پھر جو جھوٹ میرے نظر میں آئے ہیں میں نے تو ان کو ایکسپوز کیا ہے. تو اب آپ دیکھ لیں، یہاں صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں برطانیہ کے اشارے کے اوپر جو کمیونسٹ بولشوک تھے ان کے خلاف بھی یہ اپنے لوگوں کو استعمال کرتے رہے کہ جاؤ جاسوسی کرو کہ ہم برطانیہ کی زیادہ سے زیادہ وفادار کتے ہوں، اپنے لوگوں کو جو ہے وہ رسک میں ڈال رہے ہیں. اور آف کورس یہ کیسے پاسبل ہے کہ جو کہتے ہیں کہ جی ہمارا مرزا غلام کیا وہ ماچود جو تھا مرزا محمود، وہ بڑا عقل مند تھا، بڑا منطقی سوچ رکھتا تھا، بہت بڑا دانشور تھا، بہت اچھی باتیں کرتا تھا اور لاجک کے ساتھ، اور یہ اور وہ. تو وہ ایک آدمی کو کیسے وہاں بھیج سکتا ہے جس کو زبان نہیں آتی تبلیغ کے لیے ہیں؟ اور ایسے ملک میں جہاں پر کہ یعنی جو وہاں کا آرتھوڈاکس کرسچنز ہیں وہاں ان کو انہوں نے سپیئر نہیں کیا، تو مسلمانوں کو تو ویسے ہی دشمن سمجھتے تھے، کیونکہ اسی زمانے میں سینٹرل ایشیا میں جو ہے بڑی مسلم فورسز جو تھیں ان کے خلاف لڑ رہی تھیں. یہ وہ میں بتا چکا ہوں، سب جانتے ہیں، میں کیا بتا سکتا ہوں، سب جانتے ہیں، ہسٹوریکل فیکٹ ہے. تو اس لیے یہ سب کے سب نتیجہ یہی ہے کہ یہ ماچود انہوں نے فرسٹ ورلڈ وار میں، سیکنڈ ورلڈ وار میں بے شمار لوگوں کو مروایا، ان کی فوج میں بھرتی کیا، اور حتیٰ کہ سوویت یونین اور خطرناک ترین علاقے جہاں پر اللہ کا مذہب کا نام لو تو وہاں پر موت کے علاوہ اور کچھ نہیں ملتا، تو وہ پھر بھی اپنے لوگوں کو برطانیہ کی خوشنودی کے لیے، برطانیہ کے لیے جاسوسی کرنے کے لیے بھیج رہے ہیں. اوکے، تو یہ سارے حقائق جو ہیں لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے. جن کی پہلی محبت جو ہے وہ پاکستان نہیں ہے بلکہ اپنے سامراجی آقا ہے. اوکے، کیونکہ وہ جانتے ہیں قادیانیت کی جان ربوہ میں نہیں ہے، وہ قادیان میں نہیں ہے، وہ سیالکوٹ میں نہیں ہے. قادیان کی جان جو ہے وہ واشنگٹن میں ہے، لندن میں ہے، پیرس میں ہے. اسی طرح سے اگر ہم اس چیزوں کو سمجھیں تو صحیح درست سمت ہماری سوچ جا سکتی ہے. ادروائز افسوس کی بات یہ ہے کہ اتنے میں ثبوت دے چکا ہوں لیکن کوئی ماچو جو ہے وہ میری بات کو نہیں سنتا. اصولی طور پہ یہ اویئرنیس لوگوں میں کروانی چاہیے کہ 47 سے لے کے آج تک ہم قادیانیوں کے غلام ہیں، اور اس غلامی سے نکلنے کے لیے چھوڑ دیں ان کے عقائد، بینچودوں کے کیا ہیں عقائد، جو بھی ہے ان کو ہم رد کر چکے ہیں. لیکن جو زمینی حقیقت ہے کہ کنٹرول ان کا ہے، اس پہ کوئی ماچود، کوئی حرام زادہ، کوئی مولوی، لبرل کو تو چھوڑ ہی دو نا، کوئی نہیں بات کرتا. یہ دین سے غداری ہے، اسلام سے غداری ہے. تو سمجھیں اس بات کو.